बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सिरिया प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां आहियां आफ्ताब मोगेरी। मां हमेशह चवंदो आहियां फ़ैसला थियणु खपनि धरती धड़ियुनि लाइ। हिन मुल्क में तमामु उहे माण्हू जेके रहनि पिया ऐं मुंतज़िर आहिनि उन्हनि जे लाइ अहिड़ा फ़ैसला थियनि जंहिंसां सस्ती तालीम, सस्ती सिहत, सस्तो रोज़गार मिली सघे। पर 70 साल खां वधीक अरसो हिन मुल्क खे ठहंदे थियो आहे, पर अहिड़ो को फ़ैसिलो कोन पियो अचे जेको बराह रास्त तव्हां सां मूं सां वाबस्ता हुजे, आवाम सां वाबस्ता हुजे। अहिड़ा फ़ैसिला जिन फ़ैसिलनि जे लाइ मां बि मुंतज़िर आहियां ऐं मुंहिंजा वॾा बि हिन मुल्क में रहंदे मुंतज़िर हुआ त शायदि हिन क़ौम ऐं मुल्क जे लाइ हुक्मरान, जज, जनरल ऐं ब्यूरोक्रेट जेके हिन मुल्क खे हलाइनि पिया को अहिड़ो फ़ैसिलो कनि जेको तारीख़ खे क़ाबिल क़बूल हुजे। तया त कल्ह वारे ॾींहं ते जेके प्रेस कॉन्फ्रेंसूं थियूं उहे वरी अहम आहिनि। मुस्तफ़ा कमाल जेको MKM जो जेको आहे सो रुकन आहिनि क़ौमी असैम्बली में, उन जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस कई, अहिड़ी रीति जेको आहे सो फैसल वाडा जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस कई, अहिड़ी रीति जेको आहे सो गवर्नर कामरान टिसोरी जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस कई, अहिड़ी रीति तलाल चौधरी जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस कई। उन खां पोइ तया त अॼु चीफ जस्टिस जेको आहे सो पाण मुरागो नोटिस जेको वरितो उन में ॿिनि माण्हुनि खे यकीनन ई नोटिस मोकिलिया ऐं तौहीन अदालत ऐं तय आहे त उनजो जवाबु तलब कयो आहे, जंहिंमें सेनेटर फैसल वाडा साहब ऐं मुस्तफ़ा कमाल साहब खां जवाबु तलब कयो आहे त तव्हां पंहिंजा जवाब जमा करायो त अॻु इहे जेके प्रेस कॉन्फ्रेंस थियूं वॾियूं अहम आहिनि। अॼु चीफ जस्टिस काइस फाइज़ी ईसा साहब इहो बि फरमायो त जेके दुरुस्तगियूं आहिनि असांखे अगरि लिखत में ॾिनियूं वञनि हा त उन्हनि खे दुरुस्त करे सघूं पिया, पर अहिड़ी रीति कॾहिं बि अहिड़ो कुझु बि न थियो। हिननि डायरेक्ट प्रेस कॉन्फ्रेंसूं कयूं ऐं प्रेस क्लब जो चुनाव छो कयो, जॾहिं की वॾो प्लेटफॉर्म यानी कि सेनेट ऐं क़ौमी असैम्बली जो मौजूदु हुयो, उते बि इहा ॻाल्हि थी सघे पई, पर उते ॻाल्हि न थी। लॻे पियो त इहो हिकिड़ी प्लानेट तरीक़े सां इहे प्रेस कॉन्फ्रेंसूं करायूं वयूं आहिनि। इन सां गॾोगॾु तय आहे त इहा जेका फ़ैसिले जी घड़ी आहे उन में अॼु इहा बि चीफ जस्टिस ॻाल्हि कई त अगरि असांजी माज़ी में कोई ग़लती थियूं आहिनि, जीअं त ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जो ज़िक्र कंदे चयो त उनखे अगरि हिकिड़ी फांसी मिली त उनखे बि असां दुरुस्त कयोसीं। असांखे हिन वक़्तु यकीनन ई असां बेवस आहियूं, उनखे ज़िंदा त नथा करे सघूं, पर उन ग़लती खे बि असां तस्लीम करे वरी अॻिते वधंदे हिन अदालतुनि जे निज़ाम खे दुरुस्त करण जी कोशिशि कयूं पिया। ॿिए तरफ़ KPK जो वॾो वज़ीर जेको आहे उहो अॼु KPK जी असैम्बली में जहिड़ी रीति उन स्पीच कंदे विफ़ाक़ खे ललकारींदे चयो त ख़ासि तौर ते KP में बिजली कोन पई अचे ऐं KP खे हक़ु न पियो मिले, त हाणे उहे विफ़ाक़ ऐं उहे इदारा सम्झनि अगरि KPK खे हक़ु न मिलियो त पोइ तय आहे त ख़ासि तौर ते बिजलीअ जी फ़राहमी जेका आहे, जेका लोड शेडिंग जी वाद आहे, उन खां पोइ KPK हुकूमत यानी कि मां मुल्क जे सूबे जे मुख़्तलिफ़ वापडा जी ऑफ़िसुनि ते कब्ज़ो करे इन बटण खे जेको बंदि ऐं खोलियो पियो वञे हिनखे पोइ पाण असां हैंडल कंदासीं। ऐं तय आहे त विफ़ाक़ अगरि असांखे हक़ु न ॾिना त 15 ॾींहंनि जे मोहलत ॾियां थो, 15 ॾींहंनि ताईं मसइलो हल न थियो त पोइ असां जेको एक्शन खणंदासीं उहो सम्झो पिया, छाकाणि त बिजली असां वटि ई ठहे पई। इहे केतिरा ई सुवाल आहिनि, इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा महिमान स्टूडियो में अशफाक़ अहमद मंगी साहब आहिनि, मुतहदा क़ौम जा सीनियर अखबार आहिनि, असांखे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे, अवां जी वॾी महिरबानी। जस्टिस रिटायर ख्वाजा नवीद साहब आहिनि, माहिर कानून आहिनि, अवां बि असांखे स्टूडियो में जॉइन किया। ख्वाजा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। कादर खान मंदूखल साहब आहिनि, अगूणा MNA आहिनि, क़ौमी असैम्बली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा, अवां जी बि वॾी महिरबानी, अवां असांखे जॉइन कयो आहे। अहिड़ी रीति सर बुलंद खान साहब आहिनि, रुकन आहिनि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा सिंध असैम्बली में, अवां जी भी वॾी महिरबानी, अवां टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कयो है। मैं कादिर खान मंदुखल साहब आपकी जानिब आऊँगा। सबसे पहले सर ये तो तय है कि ये जो कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, मैंने जैसे अपने इंट्रो में कहा कि मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें मुस्तफ़ा कमाल, फैसल वाडा, गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, तलाल चौधरी साहब ने जिस तरह से ये प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुई, लग रहा था कि ये प्लांटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, या जो उन्होंने बात कही कहीं ना कहीं जो उन्होंने सवालात उठाए हैं बहैसियत कानूनदान, बहैसियत वकील, बहैसियत सियासी कारकुन, समझते हैं कि वो दुरुस्त थी? जी बिल्कुल, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में काफी हद तक सवालात ठीक थे। खास तौर पे मैं फैसल वाडा साहब की बात कर रहा हूँ जी। उन्होंने पहले खत लिखा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का और उससे तफसीलात मांगा आइन के आर्टिकल 19A के तहत, जो कि कानूनी तौर पे पाबंद है, एक्सेस टू इंफॉर्मेशन जिसे कहते हैं। और उसके बाद जो मुद्दे उन्हें उठाए थे वो काफी हद तक दुरुस्त था, मगर उसके बाद मुस्तफ़ा कमाल साहब और तलाल चौधरी और ये जो लाइन से लग गए, तो ऐसा लग रहा है कि मुखबर खास जो है ना वो अपना जो एहसान है या जो हक है वो अदा करने के लिए मैदान में उतर गए। तो ये गलत था। असल में जो चीफ जस्टिस साहब की आप अगर रिमार्क्स भी देख ले, वो सिर्फ फैसल वाडा साहब के ऊपर नहीं था, ये बाकी लाइन से जो अपने हक अदा करने के लिए जो मैदान में उतरे हैं
یہ کوئی سازش کے تحت جو ہے نا وہ یہ اترے ہیں، تو یہ نامناسب تھے. باقی تو چیف جسٹس صاحب بھی مان رہے ہیں کہ دنیا میں ہم 137 نمبر پر آئے، اور ہمیشہ میں اسمبلی میں بھی یہ اٹھاتا تھا کہ دنیا میں 139 نمبر پر آئے. اور بھٹو صاحب کے کیس کے حوالے سے بھی اگر جو انہوں نے ذکر کیا ہے بالکل کافی حد تک درست کا ہے انہوں نے، مگر پھر بھی ہم چیف جسٹس موجودہ کے شکر گزار ہے کہ 12 چیف جسٹس گزرے تھے آصف علی زرداری صاحب کے ریفرنس کے بعد، کسی نے اس مسئلے کو نہیں اٹھایا. کم از کم اس نے اٹھا لیا تھا، لیکن وہ اگر تھوڑا بہت پنشمنٹ بھی دے دیتے یا سمبولک پنشمنٹ بھی دیتے تو تھوڑا سا اور بہتر ہوتا. بہرحال ہم اسی پہ بھی شکر ادا کر رہے ہیں. مگر چیف جسٹس نے یہ بھی کہا، جسٹس قائد فائزی صاحب نے، کہ ہم ان کو زندہ تو نہیں کر سکتے، مگر جو ان کے قاتل آج بھی تاریخ میں زندہ ہیں ان کو تاریخی موت تو دے سکتے تھے نا. میرا بھی سوال یہی بتایا ہے کہ بینگ اے جرنلسٹ، یہی تو میں نے عرض کیا کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہم زندہ تو نہیں کر، مگر سمبولک پنشمنٹ تو دے سکتے تھے. بالکل. اور خود آپ کے سابقہ چیف جسٹس نسیم حسن شاہ نے تو مان لیے جرم کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، کہ کم از کم اس کی تصویریں ہٹا دو سپریم کورٹ سے. پھر اس کے بعد جو وہ مدعی اور اس کے گواہ تو موجود ہے، کم از کم ان کی وکالتیں سسپینڈ کر دیں، کم از کم کچھ تو پنشمنٹ یہ دے سکتے تھے. لیکن پھر میں دوبارہ ریپیٹ کروں، ہم تو خوش اس بات پہ ہے کہ 12 چیف جسٹس نے کچھ نہیں کیا ہے، کیونکہ یہی گنڈاپور صاحب بھٹو صاحب کو کس کس الفاظ سے نوازتے تھے. آج تو ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے ان کو شہید ڈکلیئر کیا ہے، ان کو یہ کہا گیا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. تو یہ بات تو آ گئی کم سے کم. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ جو پے در پہ جو سیریز آف پریس کانفرنس کی تھی، یہ عدالت کے اوپر ضرور حملہ تھا. اور مصطفیٰ کمال صاحب کو تو سب سے پہلے تک، کیونکہ 3800 ووٹ اس نے لیے اور ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا، اور ان کو جا کے 71,000 میں وہ کر دیا. آج 3.5 مہینے ہو گئے میرے الیکشن کمیشن میں، وہ ساری تفصیلات ویڈیو ثبوت موجود ہے. نہ الیکشن کمیشن ہاں کر رہا ہے نہ کر رہا ہے، تو مصطفیٰ کمال نے تو اپنا ادا کرنا ہی تھا. ٹھیک ہے. میں آؤں گا آپ کے پاس خواجہ صاحب. آپ نے بھی عدالت چلائی، آپ نے بھی نظام چلایا، ہم نے آپ کی عدالت کو بھی دیکھا، آپ کو بھی دیکھا، بہت سے وکلا آپ کے یہاں بھی پیش ہوتے رہے. سر یہ طے ہے کہ کل کی جو یہ تمام پریس کانفرنس تھی، اور خاص طور پر جس طرح سے ذکر کر رہے ہیں، مصطفیٰ کمال کا کر رہے ہیں، گورنر سندھ کا کر رہے ہیں، طلال چودھری کا کر رہے ہیں، اسی طرح جو ہے فیصل واوڈا کا بھی کر رہے ہیں، مگر عدالت نے 100 ووٹوں تو لے لیا، آپ ان سے جواب بھی طلب کیا. اس کے نتائج کیا ہوں گے سر؟ کیا اب عدالت کھلیں گے، نوٹسز کھلیں گے، یا پھر طے کہ اب ایک جھٹا جو ہے وہ عدالت پہ حملہ وار ہوگا اور عدالت پھر بلاتی رہے گی اور ان کو جو بھی سزا و جزا ہے وہ تو آنے والے وقت بھی فیصلہ کرے گا؟ مگر یہ کس طرف جا رہے ہیں ہم؟ سر یہ قادر مندوخیل میں بڑی اچھی بات کی اور لپیٹ کے کر دی، اور افسر بات بھی بتا دی. جی. کچھ بھی نہ کہا، کچھ کہہ بھی گئے، واہ. کچھ کہتے کہتے رہ بھی گئے. جی. باتیں جو زبان تک آ نہ سکی، آنکھوں نے کہیں، آنکھوں نے سنی. واہ. کچھ نکلے، کچھ بے چین ہوئے، کچھ ارمان دل میں رہ بھی گئے. واہ. تو قادر مندوخیل کے ارمان جو دل میں رہ گئے ہیں، یہ اسمبلی میں جا کے نہیں یہ اسمبلی میں نکال دے گا. یہ پٹھان ہے، یہ رکتا نہیں ہے. بتا دے گا. لیکن بات اس نے بہت اچھی بتائی ہے کہ سارا کچھ لگ رہا تھا جیسے ریموٹ کنٹرول یا ایک بٹن سے ہو رہا ہے. تو یہ بٹن سسٹم جو ہے نا سر، اسی کے خلاف تو لڑ رہے ہیں. چیف جسٹس صاحب بھی، سارے لوگ سارے کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ بٹن سسٹم ابھی بھی چل رہا ہے. تو آپ دیکھیں گے یہ جو 4 بندوں نے ون آفٹر دی ادر لائن میں لگ کے پریس کانفرنس کی ہے، اور پریس کانفرنس کا متن بھی ایک ہی ہے. تو آپ کی بات درست ہے کہ یہ بھی ایک انڈائریکٹ حملہ ہی ہے عدالت پہ. اور بہرحال اچھا ہوا ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے فوری طور پہ خود اس کا نوٹس لے کر اور تقریباً اس کا جواب بھی دے دیا ہے. انہوں نے ساری باتیں بھی کر دی. انہوں نے کہا کہ عدالتوں سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں. بھٹو صاحب کے فیصلے کا انہوں نے ریفرنس دیا اور انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کو ٹھیک کر دیا اور یہ باتیں درست ہیں. تو اب آپ کا کہنا ہے کہ آیا یہ کوٹ کھیلتے رہیں گے یا اس کا کوئی فیصلہ آئے گا؟ مجھے لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی فیصلہ آ جائے گا، اور اگر کوٹ کھیلتے رہیں گے تو پھر ایک اور مطلب. سر ٹھیک ہے، ان میں جو نکات ہیں، جیسے جسٹس بابر ستار کی بات کریں، انہوں نے فیصل واوڈا نے جو ہے واضح طور پر ان پہ براہ راست جو ہے اس کو الزام کہیں یا سوال کہیں جو ان کے اوپر اٹھائے ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ بھی جسٹس ریٹائر رہے ہیں، اگر جسٹس نظام پر اگر کوئی پارلیمنٹ کا ممبر یا عام پاکستانی سوال اٹھاتا ہے کہ جی خدا را ہم پہ اگر آپ بات کرتے ہیں، ہمیں سزا جزا دے دیتے ہیں، ہمیں نائل کر دیتے ہیں، ہمیں پھانسیوں پہ سولیوں پہ لٹکا دیتے ہیں، مگر ہم اگر آپ کے خلاف کوئی سوال کریں تو کم سے کم اس کا جواب تو ملنا چاہیے. جواب کیسے دیں گے فائز صاحب؟ یس، ٹھیک ہے، آپ نے بالکل اس نے بالکل صحیح بات کہی ہے.
اور بات یہ ہے کہ انہوں نے کلیریفائی کر دیا ہے, آج سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے بھی کسی نے بیان دے دیا ہے کہ بھئی یہ جج بنانے کے لیے کوئی ڈیول نااہلی نہیں ہے. آئین میں کہیں نہیں دیا ہوا کہ کسی اور کا جو نیشنل ہے وہ صرف وہ نہیں بن سکتا جج. تو باقی جو گرین کارڈ ہے یہ تو جسٹ اٹ از این اقامہ, یعنی یہ وہاں پہ ورک کرنے کی اجازت ہے, اسے ورک پرمٹ سمجھیں, یا آنے جانے کے لیے آپ کو ویزا نہیں لینا پڑتا. یو آر سپوز ٹو بی ریزیڈنٹ. وہ مختصر وقت کے لیے ہوتا ہے, اس کے بعد وہ نیشنلٹی میں تبدیل ہو جاتا ہے, جسٹ لائک نیشنلٹی ہے. اگر آپ گرین کارڈ کو یہ سمجھتے ہیں تو گرین کارڈ اب انہوں نے سختی کر دی ہے کہ آپ کو 2.5 سال وہاں رہنا پڑے گا, پکا رہنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, اگر وہ پاکستان کو کوئٹ کر کے جائیں, 2.5 سال مستقل رہے, وہاں اپنے پیٹرول پمپوں کے بل, کریڈٹ کارڈ کے بل, کرائے کے مکان کی رسیدیں, بجلی کے بل سارے جمع کرائیں, پھر آپ کی کال آتی ہے نیشنلٹی کے لیے, پھر آپ جا کے وہاں اوتھ لیتے ہیں. تو یہ سارے ڈاکومنٹ وہاں وکیل بنا کے فائل کرتا ہے. تو آپ کو اب لگ رہی ہے کہ دوبارہ پھر نااہلی نصیب میں ہو سکتی ہے, دوبارہ ایک بار جو ہے فیصل واڈا صاحب کو پہلے بھی ان کو انہی عدالتوں نے جو ہے نااہل قرار دیا تھا, پھر اس کیس میں بھی لگ رہا ہے, یا پھر تنبیہ کر کے چھوڑ دیں گے کہ جی آئندہ اس طرح سے باتیں نہیں کیجیے گا؟ کیا لگ رہا ہے, فیصلہ تو آئے گا مگر تنبیہ کر کے چھوڑ دیں گے, کیونکہ اب ظاہر ہے کہ وہ تھوڑا انہوں نے ایکسٹرا ہی کر دیا, اتنا کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تو آئی تھنک وارننگ از انف. ٹھیک ہے منگی صاحب, میں تا نہیں دوں, منگی صاحب تاں چھا پیا سمجھو, مصطفیٰ کمال ऐं पाकिस्तान मुत्तहिदा क़ौमुनि पाकिस्तान एतिरो अॻिते वञी ॻाल्हाइण जी ज़रूरत ई छा आहे? पोइ जेका चऊं पिया त ख्वाजा साहब बि ॻाल्हि कनि पिया त जेको रिमोट कंट्रोल हुयो उहो हिकिड़े ई हंधि आहे, उन बटण सां सभु शुरू थी वियो. उहो गवर्नर जंहिंखे तव्हां पाण तस्लीम करण लाइ तयारु न आहियो त असांजी पार्टी जो गवर्नर आहे, तव्हांजे अंदरि केतिरा ई इख़्तिलाफ़ात आहिनि, ऐं हींअर बि उहो गवर्नर हिकु टेलीफोन जी कॉल ते वेठल आहे त हिकु कॉल में उहो चेंज बि थी सघे थो. ऐं अंदरूनी खाना जेका बींदड़ जर्नलिस्ट ख़बर आहे, तव्हांजे अंदरि हिकिड़ी वॾी जंग हले पई गवर्नरशिप हिन सीट ते, त पोइ वाक़ितन इहो आहे त गवर्नर ऐं अवां हिकु ई पेज ते आहियो, ऐं इहो जेको बयानु आहे इहो पार्टी पॉलिसी हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो ख्वाजा साहब जस्टिस साहब ने बड़े ज़बरदस्त शेर सुनाया, तो उस शेर का थोड़ा सा मैं भी चाह रहा हूँ कि शेर से ही मैं जो है आगाज़ करूँ. इरशाद सर. सही हम आह भी भरे तो होते हैं बदनाम, वाह वाह, तुम कत्ल भी करे, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता. जी. अब मंदू खेल साहब ने कह दिया कि जनाब फैसल वाडा साहब जो है, मैं इसलिए उर्दू में बात कर रहा हूँ ताकि वो समझ में आ जाए जी भाई को, कि फैसल वाडा साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की और तालियां भी बजा रहे हैं. और अच्छा, उसके बाद जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब ने वो जनाब लाइन लग गई गवर्नर साहब और फलां. मेरे भाई देखें, क्या मुस्तफ़ा कमाल साहब बात नहीं कर सकते? अगर ठीक है, उसको नोटिस ले लिया है जस्टिस साहब ने, तो मुस्तफ़ा कमाल साहब जाएंगे, वहाँ भी जवाब देंगे. लेकिन मुस्तफ़ा कमाल साहब की तकलीफ़ आपको इसलिए हो रही है मंदू खेल साहब, क्योंकि आपको बुरी शिकस्त मिली है वहाँ पर. आपने तो एक यूनियन कौंसिल के भी वोट आपको नहीं मिले, और मुस्तफ़ा कमाल साहब के क्लेबर को देख, एक कामयाब मेयर है, अवाम उनसे प्यार करता है, एक पूरे शहर में उसने डिलीवर किया है. आज भी मुस्तफ़ा कमाल साहब को अवाम याद कर रही है. तो मुस्तफ़ा कमाल साहब को तो अल्हम्दुलिल्लाह उसको बड़ी इज़्ज़त मिली, वो कामयाब. असेंबली में भी आपको इंशाल्लाह ताला आपके दोस्तों को जवाब देंगे. दूसरी बात ये कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, मुत्तहिदा मां सिंधी में ॻाल्हायां थो ताकि जो का प्रोग्राम छो जो बात करे सर, एज यू विश सर. मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जी पॉलिसी बिल्कुल क्लियर है. इख़्तिलाफ़ात ॾिसो ॻाल्हि ई है त घरनि में बि थींदा आहिनि, पर पहिरीं ॻाल्हि त असांजो कोई गवर्नर सां इख़्तिलाफ़ न आहे. हिन वक़्तु बि मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट जो गवर्नर आहे, पर जेकॾहिं चेंज थिए थो त उनजी बि असांखे का परवाह कोन्हे का. ठीकु आहे, लेकिन मुनज़्ज़म पार्टी आहे असांजी. ठीकु आहे, मुंहिंजो सवाल इहो त इहा गवर्नर जी स्टेटमेंट ऐं मुस्तफ़ा कमाल जी स्टेटमेंट, इहा पार्टी पॉलिसी ऐं पार्टी इनखे ऑन करे थी, छाकाणि त तव्हांजा केतिरा ई बयानात आहिनि, उन खां पोइ वरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे ऐं चवंदा आहियो त असांजो त हिन तालुक़ ई न आहे, छाकाणि त माज़ी में बि केतिरा ई अव्हांजा अहिड़ा कारनामा आहिनि MQM जा जंहिंमें इहो वाज़ह तौर ते ईंदो आहे तो हमारी जमात से ताल्लुक नहीं था, या हम इसको डिसोन करते हैं. ये नथी दो तो मुस्तफ़ा कमाल के डिसोन कयो, गवर्नर सिंध के डिसोन कयो, अहिड़ो वरी अॻिते हली मसलो थिए थो. अहिड़ी का बि पोज़ीशन न आहे. मुस्तफ़ा कमाल साहब क़ौमी असेंबली जो मेंबर भी आहे ऐं मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट जी लीडरशिप में भी आहे. मुस्तफ़ा कमाल साहब खे पूरी पार्टी जेको आहे सो ऑन करे थी ऐं बिल्कुलु डिसोन कोन थींदी. ऐं बाक़ी जस्टिस साहब जे साम्हूं उते यकीनन नोटिस मिलियो आहे, उते पेश थींदा ऐं पंहिंजो जेको आहे सो पंहिंजी क्लियरेंस ॾींदा ऐं पंहिंजो जवाबु ॾींदा. ठीक है. सरबलंद खान साहब, मैं आपकी जाने मांगूंगा, एक तो तय है कि ये जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस हैं, इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैसे देखती है? आप समझते हैं कि वाक़तन ये जो अदालत को क्या प्रेशराइज किया जा रहा है, या जज साहिबान के ऊपर ये हमला है, या अदालतों पे हमला है? PTI क्या समझती है सर?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آفتاب بھائی آپ کا. میں اس اپنی جو بات شروع کرنے سے پہلے یہ خوش قسمتی ہے کہ مندو خیل صاحب نے باقی باتیں ساری آرٹیفیشل کی ہیں جس میں حقیقت سے کوئی تعلق نہیں, علاوہ آخری بات کے مصطفیٰ کمال صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا کہ وہ چونکہ انہوں نے 3000 ووٹ لیے ہیں اور وہ اپنے ووٹ کو پروٹیکشن کے لیے, وفاداری کے لیے یہ پریس کانفرنس کی ہے, اور یہ الیکشن میں سب کو پتا ہے کہ کس نے کتنے ووٹ لیے ہیں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ ساری اس وقت وفاداری کے چکر میں ہے. پاکستان کی سالمیت, آئین, قانون, اداروں کے تخصص اور اداروں کی جو فلاح و بہبود, اور اس طریقے سے جج صاحب نے آج کہا ہے کہ ہم نے اپنی اصلاح کی ہے, آپ بھی اپنی اصلاح کریں فیصل واڈا کو اور مصطفیٰ کمال صاحب کو. تو یہ ایک قسم کی ایک میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی ایک سلیب ہے ان تمام پولیٹیشنز پر جو اس وقت اداروں اور پارلیمنٹ کی اور آئین اور قانون کی بجائے کسی کی وفاداری نبھا رہے ہیں. اصل یہ ہے کہ جتنے بھی ادارے ہیں جس میں کورٹس ہیں ہمارے جتنے بھی, اور یہ ہمارے لیے بہت اہم ہے. جس علاقے میں, جس ریاست کے اندر اگر انصاف نہ ہو, انصاف کے تقاضے پورے نہ ہو, لوگوں کو انصاف نہیں مل رہا ہو, انصاف آسانی سے نہ ہو, تو پھر یہ تو بڑے سوال یہ اٹھیں گے اور اٹھ رہے ہیں. تو ہم نے اداروں کو آئین اور قانون کے مطابق لے کر آنا ہے. اور اگر کہیں پہ 19-20 جیسے بھٹو صاحب کی پھانسی کو آج 50 سال بعد اس کی تصحیح کی جا رہی ہے, اس کی اصلاح کی جا رہی ہے, کل عمران خان صاحب کی کہیں گے کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں. تو یہ بھی ایک اصلاح کی ضرورت ہے اس وقت. ہمارے آنریبل چیف جسٹس صاحب ہماری عدالتیں بھی انصاف کریں, ہماری جو ہائی کورٹس ہیں وہ بھی انصاف کریں, ہمارے لوگ جو ہے حبس سے بیجا میں یعنی کہ ماورائے قانون بند ہے, یعنی کہ ان پر کیا سزا ہے. ایک بندہ ایک وقت میں لاہور میں ہے, اس پر ایف آئی آر کٹتی ہے, 5 منٹ بعد وہ میاں والی میں ہے, اس پہ اسی کی ایف آئی آر کٹی ہے, 10 منٹ بعد وہ کراچی میں ہے, پھر وہی ایف آئی آر کٹی ہے. تو ایف آئی آر کی بنیاد ہی جھوٹ ہے. لیکن فیئر ٹرائل ہو تو یہ تو پہلے ہی ٹرائل میں عمران خان سمیت ہمارے سارے, شاہ محمود قریشی صاحب, پرویز الہی صاحب, ہمارے جتنے بھی کافی سارے خواتین جو ہے, خاص کر یاسمین داشتر صاحب ہیں, دیگر خواتین ہیں جو اس وقت جیلوں میں ہیں, یہ ہم سب کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ سب سے پہلے تو ان کو جیلوں سے باہر ہونا چاہیے تھا. آج ہم سب جمہوریت کی بات کرتے ہیں, لیکن کل اگر یہ اس اینڈ پہ ہوں گے اور ہم اس اینڈ پہ ہوں گے تو اس وقت یہ وہی باتیں کریں گے. نہیں تو کل تو آپ اس سائڈ پہ تو آپ کے ہاں بھی تو شادمانے تو نہیں بج رہے تھے, آپ بھی تو گرفتاریاں ڈال رہے تھے, آپ بھی تو راتوں کو, تاریخی راتوں میں جو ہے عورتوں کو اٹھا کے جیلوں میں ڈال رہے تھے. آپ نے تو وہی کیا جو آج آپ نے وہی بویا جو آج آپ کاٹ رہے ہیں. یہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ کل کی بات ہے. سر بلند خان صاحب, میں ماضی میں اگر جتنا جائیں گے تو وہ کڑوا سچ ہے جو آپ کو شاید کانوں کو برا لگے, مگر یہ سچ ہے. سچ ہے, آپ کو صحیح بات ہے. 2 کیسز ہیں جس میں مریم صاحبہ ہے اور فریال تالپور صاحبہ ہے, ان دونوں کو جیل میں لے گئے, لیکن سیاست کر رہی ہے. اور سیاست میں اداروں میں کہیں نہ کہیں ہے, اداروں کے اندر منسٹرز اور بڑی پوسٹوں. سیاست اگر کرتی ہیں تو سیاست کا مقصد یہ نہیں ہے کہ خواتین کے ساتھ چادر چار دیواری کا آپ نے بھی خیال نہ رکھا, اسپتالوں سے اٹھا کے لے جائیں جیسے خواجہ صاحب کر رہے ہیں, جیسے خواجہ نوید صاحب فرما رہے ہیں. فریال تالپور صاحبہ کو آپ نے راتوں کو اٹھایا, تو اس پہ آج آپ بحیثیت رکن سندھ اسمبلی آنیئر معافی مانگ لیں, تسلیم کر لیں کہ آپ کی غلطی تھی. تو دیکھو وہ تو اداروں کا کام تھا, لیکن یہ اس وقت جو ہو رہا ہے, ہمارے پاس تو کوئی کرپشن کے چارجز نہیں ہے نا, وہ تو کرپشن کے کیسز میں اٹھے ہیں. ہم نے تو سر چارجز تو جو اس وقت تو آپ کی ایف آئی آر میں بیندہ قانون دان وکیل تو نہیں ہوں, مگر جرنلسٹ جو میں نے تھوڑا بہت اسٹڈی کیا ہے, جو دیکھا ہے, اگر کوئی پیٹرول بم بنا کے اور حملہ کرتا ہے تو اس کو کیا پھولوں کا تحفہ بیچ کے, مالا بیچ کے اس کو دعوت دے کے جیل میں بلائیں کہ جی آئیں, آپ نے اچھا کیا, آپ نے کور کمانڈ ہاؤس پہ, جنا ہاؤس پہ اپنے حملہ کیا, کیا کرے؟ بم کسی خواتین نے اٹھائی ہو. آپ دیکھو وہ کیسز وہ جو ہے وہ کرپشن کے کیسز میں اندر گئی ہیں ہم, اور یہ کیسز بھی نواز شریف کے دور میں پیپلز پارٹی میں بنائے گئے تھے, اور پیپلز پارٹی کے دور میں زرداری صاحب پہ بنائے گئے. مطلب پیپلز پارٹی میں نواز شریف کے دور میں پیپلز پارٹی کے خلاف بنے. یہ وہ کیسز تھے جس میں یہ بند ہوئے ہیں, ہم نے کوئی نہیں بنایا کیس, اس لیے کہ یہ وہ 2 جماعتیں ہیں جنہوں نے نیب کو استعمال کیا ایک دوسرے کے خلاف. تو یہ وہ 2 جماعتیں تھے, ہم نے تو کیوں حافظہ کم کیوں ہے؟ میں آپ کو مشورہ دوں گا, آپ سمیت وہ پی ٹی آئی کے دوست جو پروگراموں میں شرکت کرتے ہیں, معذرت کے ساتھ
नाराज मत होइएगा, कश्मीर से कोई काजू या बादाम मंगा के खा लें कि आपका थोड़ा दौरा पीछे चले जाएं। पीटीआई के सरबराह बानी पीटीआई जब वो तकरीरें करते थे तो वो तो ऑन ईयर जलसों में जो है, टॉक शो में जो है नैब को डायरेक्शन देते थे, मैं कहता हूं ये करें, क्यों भूल जाते हैं सर? वाशिंगटन डीसी में मैं मौजूद था, अमेरिका में, वो कहते हैं मैं नवाज शरीफ का जाके ऐसी उतार दूंगा, मैं उसको देखता हूं क्या होता है उसके साथ। राणा सनाउल्लाह के साथ आपने क्या किया? कभी प्राइम मिनिस्टर साहब इदारे को कह नहीं सकते कि आप किसी खातून को या सर हीरोइन का केस भूल गए, आज तक राणा सनाउल्लाह का जो हीरोइन का केस है वो साबित एएनएफ जिनको आपने साथ बिठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो साबित नहीं कर सके। तो कहने का मकसद है ये बहुत कड़वे सच है जो आपको आज बुरे लगेंगे, और ये इदारे का काम है प्रूफ करना प्रोसिक्यूशन। सर उसके साथ कौन बैठे था जिन्होंने प्रूफ किया? उन्होंने तो आगे जाके बात की थी, बेचारे जो एएनएफ के साथ बैठे हुए थे उनसे ज्यादा तो आपके वजीर साहब जो थे उस वक्त वो बोल रहे थे, हलफ उठा रहे थे, हलफ उठ रहे थे कुरान पे। लोगों ने ही ब्रीफ किया था एज ए इंस्टीट्यूशन, वो एक इदारे को हेड करते और वहां की टोटल इंतजामिया ने अपने प्रूफ के साथ उसको सीसीटीवी कैमरे के साथ तमाम जो जितने भी हमारे जो दाखिले के रास्ते हैं उनको। आप मेंबर हैं सूबाई असेंबली सिंध के, आपने वो प्रूफ और वो वीडियो और सीसीटीवी बहसियत सियासतदान देखी आज तक सोशल मीडिया पे? ये सोशल मीडिया पे चली है, उस वक्त जब लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी इसमें ब्रिगेडियर साहब बैठे थे, उनके साथ जो है शहरियार बैठे थे, तो सब दिखा भी रहे थे, अगर आपको याद हो और नहीं हो तो चले सर। ये तो लाइन पे रहिएगा, मैं कादिर खान मंदू की तरफ जाऊंगा। कादिर साहब, एक तो तय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं और एमपी हैं सरबुलंद खान साहब, वो जो बात कर रहे हैं वो तो इत्फाक आप करें या ना करें, मगर तय है कि जो फैसले की घड़ी है क्या होगा सर अब ये फैसला? ख्वाजा साहब कह रहे हैं कि थोड़ा बहुत इनको पनिशमेंट मिलेगी या कहा जाएगा कि जी माफीनामा, मगर आज भी फैसल वावडा साहब और एमक्यूएम और जितने भी लोग हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो इस मूड में नहीं है कि शायद आगे जाके माफी मांगे, यानी कि माजर बढ़ेगी और ये आगे चीज जाएगी। मंदुकल साहब देखिए, पहली बात तो ये मखबरों का एक सीरीज था। आज ख्वाजा आसिफ ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अदालत पे तनकीद करा, तो ये मखबरों का एक पूरा सीरीज है जो अपना हक अदा कर रहे हैं। और मैं आप समझते हैं ये मुखबर हैं एमक्यूएम भी और सारे अच्छा। मुखबर है, ठीक है। अच्छा, अब जो बात कर रहे हैं एमक्यूएम के दोस्त मुस्तफा कमाल साहब, मुझे मंगी साहब पहले बताया, मुझे इलेक्शन से पहले फैसल वाडा साहब ने बताया कि ये सीट मुस्तफा कमाल को दे दी गई, ये आपको नहीं मिलेगी। आप मुझे बता दो, ये सरबुलंद खान साहब बैठे हुए, ये उसी हल्के से एमपी है 112 से गो के रिकाउंटिंग में हमारा एमपी जीता हुआ है। आसिम मूसा 800 वोटों से रिकाउंटिंग में इसने स्टे लिया है, मगर इसको अच्छी तरह पता है कि वहां मुस्तफा कमाल की 4 लोग भी नहीं है, और इनके तो एमक्यूएम के लोग भी मानने को तैयार नहीं है कि वहां के लोग हैं जो आज भी उनको बुरा भला कर रहा है। और ये पहले से इसका रिजल्ट पता था, और जिस तरह जबरदस्ती में उन्होंने सारे वो वोट ठोस रहे थे, तो मेरी कंप्लेंट तो आज भी इलेक्शन कमीशन में पड़ा हुआ है, न वो हाँ करे ना करे। मेरे खिलाफ तो एफआईआर कटवा दी, वो तो झूठा निकला एमक्यूएम ने, वो तो हो गया सारा सी क्लास हो गया। लेकिन ये बताया कि इनके खिलाफ जो मेरे सारे सबूत है उसका क्या बना? सिंध हाई कोर्ट में मेरे पिटिशन अलग फाइनल है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये जो सिलसिला है और ये अपने हक अदा करने के लिए ये सारे मैदान में उतरे हुए, और फिर जो बात किए हैं सरबुलंद साहब ने कि बाकी लोग तो करप्शन में किए, तो ये बताओ कि इमरान खान साहब किस केस में अंदर बैठा हुआ है? वो कोई बिजली का बिल न देने वाले केस में, तो वो कोई तोशा खाना में करप्शन नहीं तो और क्या? उसी केस में तो सजा आता है। और पाकिस्तान के 77 साल तारीख में ये हाई कोर्ट के जज रहे हैं मोहतरम हमारे ख्वाजा नवीद साहब, ये बता दे कि एक भी सजा याफ्ता शख्स को इस तरह सुप्रीम कोर्ट से वीडियो लिंक के जरिए कोई तारीख में मिसाल नहीं मिलती है। आप शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का वो काटकोटी की वीडियो देख लें कि आपकी आंखों में आंसू हो जाएंगे। एक छोटा सा कमरा बंद, उसमें कोई रोशनी नहीं है, उसमें रखा गया। यहाँ तो 8 कमरे मिले, यहाँ तो देसी मुर्गे और फलाना, और रोजाना इनकी पार्टी के लोग आ रहे जा रहे मुलाकातें कर रहे। ये इसको कहते हैं कि जी आपके दौर में आपने आदि फरियाल को, ये फिर मैं कहूंगा ख्वाजा नवीद साहब से सवाल करूंगा कि जेल मैनुअल के तहत आज 6 बजे के बाद कोई कोर्ट भी ऑर्डर कर दे कि मुलजिम को जेल नहीं भेजा जा सकता, थाने में रखना पड़ेगा। रात 12 बजे किस कानून के तहत आपने आदि फरियाल तालपुर को घसीट के अस्पताल से आपने जेल डाला? वो बातें आप भूल गए। आज आपकी खवातीन आपको याद रहे, हमें एहसास है, लेकिन आदि फरियाल का केस और आपके लोगों का केस में जमीन आसमान का फर्क है। आपने शोदा के मुजस्मे उखाड़ के जलाया, आपने एमएम आलम का जहाज जलाया,
آپ نے کرنشل خان کا مجسمہ جلایا, آپ نے کور کمانڈر ہاؤسز کو جلایا, آپ نے جنا ہاؤس کو جلایا. اس کی معافی تو آپ کو آرمی چیف بھی نہیں دے سکتا ہے, اس کی معافی تو آپ کو ڈی جی ایس پی آر بھی نہیں دے سکتا ہے. آپ خواہ ان کے پیچھے پڑے ہوئے کہ گیٹ نمبر 4 کا تالا کھولا جائے, انگلی پکڑائی دے, یہ آپ کو اختیار اس کے پاس بھی نہیں ہے. یہ اختیار صرف ان شہداء کے لواحقین کے پاس ہے جن کے بچوں نے پاکستان کے لیے قربانی دی ہے, جو آج بھی یہ فریاد کر رہے ہیں اور فخر سے کہتا ہے ہمارے بچوں نے پاکستان کے لیے قربانی. اور آپ نے ان کے ساتھ کیا کی ہے, تو تھوڑی سی بھی آپ کو اس بات پہ ندامت آپ کو ہونی چاہیے کہ جی بالکل ہم معافی مانگتے ہیں ان لواحقین سے. اتنی بھی آپ کے اندر تھوڑا سا معافی کیا مانگیں گے, الٹا آج آپ نے یہ سنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ آج وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور صاحب نے جو تقریر کی ہے, جو اسپیچ کی ہے, واضح طور پر اس نے وفاق کو للکار کے کہا ہے کہ 15 دن کے اندر اندر یہ معاملات درست نہیں ہوئے تو سارے وابڈا یعنی کہ طے ہے کہ بجلی کے پی میں نہیں آ رہی, بٹن آن اور آف جو کر رہا ہے وفاق, پھر طے ہے کہ یہ سارے کے سارے ٹیک اوور ہم کریں گے. مغری صاحب ان کا انتخاب بھی اس چیز کی نشاندہی ہے کہ وہ افراتفری انتشار. ابھی 3 دن پہلے اس نے رات 12 بجے کا ٹائم نہیں دیا تھا, تو کیا ہوا, یہ ایسی بڑکے مارے. اور ہمارے گورنر کریم کنڈی صاحب نے کہا کہ دے دو ان کو یہ سارے جو 3 ڈسکوز ہے. یہ خواہ بڑکے مارا ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. وہ صرف عمران خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے جو جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے یا ٹاک شو میں لا کے لوگ بڑکے مارتا ہے, صرف ان کو خوش کرنے کے لیے. ہوگا کچھ نہیں ہے. پاکستان کی عدالتیں ان کو آزاد کر سکتے, کسی آدمی کے پاس اختیار نہیں ہے. جو بھی اگر یہ امپائر کی انگلی ڈھونڈ رہے یا گیٹ نمبر 4 کا تالا کھولنے کی کوشش کر رہے, یہ ناکام ہوگا. واپس انہی سیاسی پارٹیوں کے پاؤں پہ پڑنا پڑے گا, ان سے مذاکرات کرنا پڑیں گے, تب جا کے یہ پاکستان کا یہ جمہوری کلچر میں آ سکیں گے. ورنہ آپ ان کو کہہ سکتے ہیں جمہوری لگے, ہم نے آرمی چیف سے بات کرنی ہے. میں خواجہ صاحب کی طرف جاؤں گا. خواجہ صاحب یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ اس وقت صوبوں میں یقیناً پنجاب میں وفاق میں الگ حکومت ہے, پی ایم ایل این کی, اور وفاق میں سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی, اور کے پی میں آپ کے سامنے ہے کہ پی ٹی آئی, اور بلوچستان میں بھی ایک اتحادی حکومت ہی ہے. مگر اس کے باوجود جو یہ کے پی کے وزیر اعلیٰ جو اس وقت للکار ہیں کہ یہ سول وار کی طرف لے کے جا رہے ہیں کے پی کو یا عام لوگوں کو, کیونکہ اب وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سر یہ مندو خیل کی باتیں درست ہیں کہ وہ بڑھ کے مار کے مطلب اپنا ووٹ بینک ہائی کر رہے ہیں, اور خان صاحب کو بھی جیل میں ان کا مورال اپ کرتے ہیں اس طرح کی باتیں کر کے. پتہ نہیں وہ خوش ہوتے ہیں ان باتوں سے یا نہیں ہوتے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ سیاسی نعرے ہیں. یہ ویسے ہی ہے جیسے وہ کہتے تھے شہباز شریف کہ میں پیٹ پھاڑ کر نکالوں گا اور سڑکوں پہ گھسیٹوں گا, اور اس طرح کی باتیں. اس سے تو ڈیفرنٹ ہے نا, بعد میں انہی کے گھر میں ڈنر کھاتے ہیں. شہباز شریف بیانات دیتے تھے, اگر خدا نہ خواستہ یہ لوگوں کو سڑکوں پہ لا کے آتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ لوگوں کو خواہ مخواہ لڑوائیں گے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ, کیونکہ دیکھیں کوئی ٹیک اوور نہیں کر سکتا. سب انہوں نے 9 مئی میں کر کے دیکھ لیا, اتنا آسان نہیں ہے. ہماری فوج ماشاءاللہ, پولیس, جو بھی ہمارے, آپ سمجھتے ہیں, آپ کو خدشہ لگ رہا ہے کہ یہ 9 مئی کی طرح ایک دوسرا ثانیہ نہ ہو جائے جس میں اللہ نہ کرے ہمارے کے پی کے بھائیوں کی جان چلی جائے؟ نہ اللہ نہ کرے, یہ 9 مئی 2 کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن دیٹ از بیڈ. اگر یہ ان کے دماغ میں اس طرح کا کوئی آئیڈیا ہے تو they should better take it out. منگی صاحب تاں چا پیا سمجھو تو واقعی 9 مئی جی خواجہ صاحب نے انہوں نے کہا 9 مئی 2 پر لگے یہ پیو تو واقعی یہ نہیں ہونا چاہیے. جنگ کی طرف ایکڑے صوبے جے عوام کے وٹھی وزیر وجے پیو تو یہ وڈو نقصان تھیندو. ॾिसो के पी के जो वज़ीर आला जहिड़े तरीक़े सां स्टेटमेंट ॾिए पियो, सेम स्टेटमेंट हुन जे जेको बानी जी बि स्टेटमेंट सेम हूंदी हुई. हू जेको इदारनि जे ख़िलाफ़ु जहिड़े तरीक़े सां ॻाल्हाईंदो, जनरलनि जे ख़िलाफ़ु जहिड़े तरीक़े सां ॻाल्हाईंदो, ऐं सेम स्टेटमेंट हिन वज़ीर आला जी ही आवाम सां जेको आहे मज़ाक़ करे पियो. आवाम जे जेको आहे सो मां सम्झां थो हुन जे उमंगनि जे ख़िलाफ़ु जेको आहे हीउ वञे पियो. हिकिड़ो नाहिल मां सम्झो नाहिल माण्हू आहे जेके के पी के जो वज़ीर आला ठाहे वियो आहे. ॿी ॻाल्हि इहा त ॾिसो मुतहिदा क़ौमी मूवमेंट हिते जेकॾहिं जेको असां मरियम नवाज़ साहिबा सां जेकॾहिं उनजो वाक़ियो असांजे साम्हूं आहे, असां उनजी मज़म्मत कईसीं. फरियाल टालपुर साहिबा जो जेको आहे सो पिंडीअ जो जेको वाक़ियो हो असां उनजी बि मज़म्मत कईसीं. उन खां अलावा राना सनावला साहिब सां जेका ज़्यादती कई पी टी आहे, जेको आहे सो उनजे गाॾी में जेको आहे सो हीरोन जेको आहे सो उन में उनजी बि असां जेको आहे 16 किलो उन सां बि वॾो ज़ुल्म, उनजी बि असां मज़म्मत कईसीं.
अच्छा, मंदू खेल साहब जेको असो मां इंजे करे मेरे भाई है, मेरा ज़ाती कोई उन मंदू खेल साहब से कोई वो नहीं है, लेकिन क्योंकि मैं उस टाइम इलेक्शन में वहाँ मौजूद था, मंदू खेल साहब की वीडियो मौजूद है, अभी आपके पास भी होगी, जब मंदू खेल साहब ने पोलिंग स्टेशन पे जाके हमला किया, वो सारी कार्रवाई जो है सब लोगों ने देखी है, तो मैं कुछ अभी कह नहीं सकता इससे अलावा, क्योंकि वो पूरा रिकॉर्ड पे है। दूसरी बात ये है कि देखें मेरे भाई, आज सिंध की सूरत हाल देखें, 15 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, मंदू खेल साहब इस पे भी जवाब दें। कराची से कश्मीर तक डाकू राज है, यहाँ स्ट्रीट क्राइम में नौजवान लोग यहाँ पर मर रहे हैं, इस पे भी कुछ करें खुदारा, अपने जो है जो कहो इनसे गवर्नमेंट से बात करें। उसके अलावा आप जाके तो देखें, आप लाड़काना डिवीज़न, सखर डिवीज़न की क्या सूरत हाल है, नौजवान जो नौजवानों को अगवा कर रहे हैं, उनसे तावान ले रहे हैं, तावान नहीं मिल रहा है, उनको गोलियां मार रहे हैं, तो इस पे भी कुछ करें। बाकी अदलिया का हम एहतराम करते हैं, उसके साथ साथ हम इदारों का भी एहतराम करते हैं। भाई हमारी फौज, हमारे जवान बॉर्डरों पे आज वो शहादतें दे रहे हैं, अगर पाक फौज न हो तो फिर हम घरों में न सो सके, उनके आसरे पे तो हम बैठे हुए हैं, अल्लाह के आसरे पे, और वो कुर्बानियां दे रहे हैं, तो यहाँ पर भी जो है वो आपको जो है वो जवाब देना चाहिए। सरबुलंद खान साहब, अगर ये तो तय है कि आपके वजीर आला जिस तरह से बयानात दे रहे हैं, मगर बड़ा लफ्ज़ अहम है जो अभी ख्वाजा साहब ने दिया कि ये शायद ये 9 मई का जो है ना, ये पार्ट 2 आप दोहराने जा रहे हैं। खुदा न खास्ता एक सिविलियन को लेके फोर्सेस के सामने अगर वज़ीर आला खड़ा कर देता है तो फिर तो सर तय है कि फिर गवर्नर राज लग जाएगा, फिर तो आप खुद सियासी शहीद बनना जा रहे हैं। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि तो मंदू खेल साहब को मैं रिप्लाई करूंगा जी। मंदू खेल साहब को अगर हम अवार्ड दे दें झूठों का, तो ये बिल्कुल नहीं, लफ्जों का चुनाव सब मेरे लिए काबिल एहतराम है, वो भी मेरे गेस्ट हैं, आप भी मेरे गेस्ट हैं, ये नहीं कि आप किसी को कहें कि झूठों का अवार्ड दे दें, ये माजरत के मफरूजों की बुनियाद पर बात नहीं करनी चाहिए। हाँ सर, ये नहीं होना चाहिए जी। करना है आप तो जुडिशल काउंसिल बनाए, अगर 9 मई का तो इंसाफ करना है तो बिल्कुल आप फ्री फेयर से इंक्वायरी कराएं। हमारा मुतालबा भी यही है, हम मुतालबा सही अधीन से कर रहे हैं। और दूसरी बात रही है कि हम इदारों का लिहाज, इदारों का अदब लिहाज हम उनसे बेहतर जानते हैं। हमें पता है कि हमारे दायरा क्या है, हमने कहाँ तक जाना है, और पाकिस्तान हमारे लिए अवलीन है, सबसे पहले पाकिस्तान है। और तमाम तर पाकिस्तान, तमाम शोधा, तमाम पाकिस्तान के जो इदारा है, बिलखुसूस फौज के हवाले से, कि फौज जो है वो हमें फख्र करते हैं हर फौजी पर, हमें इदारे पर भी फख्र है और हर फौजी पर फख्र है। लेकिन मसला ये है कि ये चाहते हैं PDM 1 क्योंकि नाकाम हो चुकी है अपनी 2 साल कारकर्दगी में, अब ये चाहते हैं PDM चाहती है कि PTI और एक इदारे के दरमियान एक खला हो, एक खलीज हो, इसमें इजाफा हो, मजीद जो है कन्फेडरेशन हो। पाकिस्तान जो है सर, मैं आपकी बातों आप समेत यानी कि PTI के बयानियों से जो है ना, बी द जर्नलिस्ट में कंफ्यूज हूँ। जब से मैंने ये इलेक्शन हुए हैं उसके बाद 9 मई के बाद जो है मुझे कंफ्यूजन ये है कि शायद आप क्लियर कर सकें कि आप चाह क्या रहे हैं, कर क्या रहे हैं, करने क्या जाएंगे, होगा क्या, ये समझ में नहीं आ रहा। हर आपके रहनुमा की स्टेटमेंट अलग है। एक साहब कहते हैं कि इस चेयर से बात करेंगे, यानी कि स्पीकर से, कौमी असेंबली से बात करते हैं। एक साहब आपके जो टॉक शो में बैठ के कहते हैं जिनसे बात करेंगे, और वो आपसे बात नहीं करते। अब तो DG ISPR ने तो कह दिया, तो हम तो बात नहीं कर सकते, हमें कोई मैंडेट नहीं, हम क्यों बात करें? तो बात तो हम उसी से करेंगे जिनके पास इख्तियार हो। ये बेचारे खुद कठपुतली बने हुए हैं, इनके पास कोई इख्तियार ही नहीं है बात करने का। हम तो बात उनसे करेंगे जिनके पास इख्तियार है, और जब भी बातचीत होगी, जो भी रास्ता खुलेगा, जो भी आइन और कानून के मुताबिक होगा, वो हम सब रास्ते इख्तियार करेंगे। और पाकिस्तान में हम सबको पता है कि यानी कि आप रास्ते खुलने का इंतजार करेंगे, जब तक रास्ता नहीं खुलता तब तक आपका बयानिया यही होगा कि आप जमहूरी फोर्सेस से बात नहीं करेंगे। हम इंसाफ के दरवाजा खटखटा रहे हैं, हम अदालतों पे यकीन रखते हैं, अदालतों से इंसाफ की हमें उम्मीद है, यकीन है, हमें इंसाफ मिलेगा। और हम हर वो जो एक हमें करना नहीं, मुझे आपने जवाब नहीं दिया। मुझे मैंने KPK की बात की, वज़ीर आला KPK के अली अमीन गवर्नर गंडापुर साहब की बात की, जो डंडा लेके अभी घूम रहे हैं। तो ये डंडा कहाँ चलाएंगे सर? ये अवाम को लेके अगर लेके आते हैं इस्लामाबाद या जो है मुख्तलिफ वफाकी इदारे जो हैं, जो इस वक्त सूबे में काम कर रहे हैं, दफातर उन पे काबिज हो जाते हैं, वो कह रहे हैं कि मैं वापडा के तमाम दफातर का कंट्रोल मैं हासिल करूंगा, खुद बैठूंगा, तो फिर क्या होगा सर? वो एक सूबे को रिप्रेजेंट करते हैं, और सूबे के एज ए चीफ मिनिस्टर वो सूबे के वो 18वीं तरमीम के बाद एक फुल फ्लैश आप वजीर आला हैं, और वहाँ के मसाइल
اور وسائل دونوں کے اوپر ان کا اختیار بھی ہے اور وہ اس کو ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں. اگر جو ہے پیسکو جس ادارے جو ٹاور ہے وہ فیڈرل سے مانگ رہے ہیں جو بجلی ہم دے رہے ہیں اس بجلی کے پرائز اور اس بجلی کے مطابق ہمارا جو KPK کا حصہ ہے وہ ہمیں دیا جائے. اگر نہیں دیں گے تو عوام کے ساتھ پروٹیسٹ بھی کریں گے کیونکہ جو سیٹ ملی ہے وہ عوام کے ووٹوں سے ملی ہے, عوام کے مسائل حل کرنے کے ملی ہے. تو وہ مسائل حل کرنے کے لیے وہ پروٹیسٹ پہ جائیں یا کسی ادارے میں بات کریں یا ان کا کوئی بھی طریقہ کار وہ آئین اور قانون کے مطابق ہو وہ اس پہ ضرور اس کو کریں گے فالو. اور فیڈرل کو چاہیے کہ ہر صوبے کے وہ ان کے تحفظات بھی سنیں, ان کے تحفظات کو حل بھی کریں اور ان کے مل بیٹھ کے ان کو آگے لے کے چلے. لیکن اگر وہ دیوار سے لگانے کی کوشش کریں گے ایز اے چیف منسٹر ایز اے گورنمنٹ KPK. آپ تو ماضی میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا چند ماہ پہلے کہ وزیر اعلیٰ KPK نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات بھی کی اور ان سے بات بھی کی, انہوں نے یقین دہانی بھی دل کروائی وزیر اعظم پاکستان نے, مگر اس کے باوجود آپ کا منہ دیوار کی طرف ہی ہوگا اور پیٹھ وفاق کی طرف ہوگی. تو بات کیسے ہوگی سر؟ نہیں سر, یقین بات چیت سے تو استحال نہیں ہوتے, آپ ایکشن بھی نظر آنا چاہیے. ہماری تواتر کے ساتھ ہماری پریس کانفرنسز ہیں. اگر آپ KPK کے علی امین گڈا پور صاحب کی آپ نے پریس کانفرنس سنیں وہ بارہا دفعہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو پیسے ہیں وہ ہمیں NFC کے ایوارڈ کے جو پیسے بنتے ہیں وہ ہمیں دیے جائیں. ہمارے جو واجب الادا ہیں جو ہم یونٹس پیدا کر رہے ہیں بجلی کے, جو ڈیمز ہمارے پاس ہیں, جو ہمارے پاس سے KPK سے بجلی جا رہی ہے ان کے مطابق جو ہمارا حصہ ہے وہ ہمیں دیا جائے. جب وہ ملیں گے تو ایشوز حل ہو جائیں گے. ہم نے گورنمنٹ میں ہماری تھرڈ ٹائم ہے, ہمیں تھرڈ ٹائم اگر گورنمنٹ مل رہی ہے تو اس کی بنیادی وجہ بھی ہے کہ ہم وہاں پر گورن کر رہے ہیں, لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, لوگوں کے مسائل حل کر رہے ہیں. یہ ہمارا فرض ہے کہ پاکستانی ہم پہ لازم ہے کہ ہم وہ لوگوں کے مسائل ان کے دہلیز پہ حل کریں, ان کے مسائل سنیں اور ان کو چلے. قادر خان مندوگل صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ واقعتاً جو اس وقت سربلند خان صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ محض ایک وفاق اور صوبے کے بیچ میں جو جنگ ہے وہ ایک سیاسی جنگ نہیں ہے, وہ اقتدار کی جنگ نہیں ہے, وہ عام لوگوں کے حقوق کی جنگ ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی KPK کے وزیر اعلیٰ جو ہے وہ عوامی حقوق کی جنگ لڑتے ہوئے وفاق سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ خدارا ہمیں جو ہے 18ویں ترمیم کے بعد جو ہمارے حق ہیں وہ دیے جائیں؟ اچھا, پہلی بات تو یہ کہ 18ویں ترمیم کے ذریعے NFC ایوارڈ جو پہلی مرتبہ اور متفقہ طور پہ پیپلز پارٹی نے کرا ہے اور اس کا حصہ جو ہے نا وہ سندھ کو بھی نہیں مل رہا ہے پورا, بلوچستان کو بھی پورا نہیں مل رہا ہے, پنجاب. جب آپ اس وقت اور ہم بات کر رہے ہیں آپ کو میں بتاتا چلوں پورے سندھ کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آج ہمیں جو ڈیو پانی ہے, جو واٹر ہے, جو ریور ہے, وہ سر پانی نہیں مل رہا. آج ہماری زمینیں بنجر ہوتی جا رہی ہیں. ڈیلٹا جو ہے, سمندر جو ہے, اب بدین ٹھٹے کو جو ہے نا اس نے پورا نگل لیا ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اگلی فصل کے لیے سندھ کے لوگوں کو پانی نہیں ہے. تو کیا وزیر اعلیٰ سندھ بھی یہی کرے کہ وہ ڈنڈا لے کے اور وفاق پہنچ جائے؟ ہم نے پہلے بھی دعویٰ کیا. اور دوسری بات مجھے حیرت ہے اس بات پہ جی, ٹھیک ہے, دوسری بات یہ کہ سربلند خان صاحب فرما رہے کہ ہمارے یہاں سے گیس آتا ہے, بجلی آتا ہے, میں اس کو دے دے. ان کو یہ نہیں پتا کہ پختونخوا سے صرف 14% گیس نکلتا ہے, ٹھیک ہے, باقی آپ کا 89% سندھ سے نکلتا ہے. بالکل. تو یہ بھی تھوڑا سا معلومات کر کے رکھ لیں تو پھر تو ہم پورے پاکستان کا گیس لیں, پھر تو ہم جو نا وہ جو سندھ سے جو باقی چیزیں جا رہے ہیں وہ روک لیں. دیکھیں یہ صوبوں کا ایک ہے, کسی صوبے میں گندم ہوتا ہے, کسی میں اور آئٹم ہوتا ہے, تو اس طرح ایکسچینج ہوتا ہے. پاکستان ہے تو یہ اس طرح جو نا جنگ جو لڑ رہی ہے, اس طرح کشمیر بھی انہوں نے وہاں پہ جو ایک سازش تیار کی تھی تو وہ تو ناکام ہو گیا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ NFC ایوارڈ کے ذریعے ان کو دوبارہ سے پختونخوا حکومت سے ڈیٹا لینا چاہیے اور سندھ کا ڈیٹا کہ ہماری بھی پیسے ڈیو ہے جو کہ اوورال پیسے کم ہے. دوسری بات یہ کہ جب بجلی ہے پورا ملک میں, ویسے بجلی کم ہے, لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, کم ہے, وہاں پہ جو پروڈکشن ہے وہ کم ہے, تو کہاں سے ملے گا؟ میرے آبائی علاقے جو بلوچستان ہے وہ 24 گھنٹے میں 2 گھنٹے بجلی ملتی ہے. آپ نے دیکھا پچھلے دنوں میں کسان جو نا وہ احتجاج پہ تھے, وزیر اعلیٰ بلوچستان نے وہ مسئلہ سالو کر دیے. سندھ میں اسی طرح خود میرا اور سربلند صاحب کے حلقے میں آپ دیکھ لیں, یہاں پہ 16 گھنٹے آج بھی لوڈ شیڈنگ چل رہی. کیوں؟ بجلی نہیں ہے. اس کے علاوہ جو دوسری چیزیں ہیں, میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ان چیزوں سے تعصب سے کیونکہ ان کے پاس وزیر اعلیٰ کے پاس کوئی اور چیز ہے ہی نہیں ہے, وہ عوام کو اکسا رہا ہے لیکن حاصل کچھ نہیں ہوگا. جس طرح کشمیر کا سازش ناکام بنا دیا اس طرح ان کا سازش بھی ناکام بنا دیں گے. اور بلکہ یہ جو وعدہ کی جو کمپنیاں مانگ رہے ہیں, ہمارے گورنر نے تو کہا کہ دے دیں ان کو, یہ ان کے پاس اتنی صلاحیت نہیں. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے پچھلے 15 سال سے ہمیں
जो पुख्तनख्वा में काम किया है, उजरती कातिल जो ना वहाँ पुख्तनख्वा में है, वहाँ स्मगलिंग गाड़ियाँ पुख्तनख्वा में है, असले की नाजायज फैक्ट्रीज पुख्तनख्वा में है, असले की स्मगलिंग पुख्तनख्वा में है, चोरी की गाड़ियां सारे पुख्तनख्वा में। ये सारे धंधे तो शेर अफजल मरवत ने खुद उसकी तस्दीक की है कि हमारा जो पहला वजीर आला था खटक, वो करप्शन में मलूस था, फिर अगले दौर में उनको वजीर दिफा। तो यानी कि अब विफाकी इदारों को और विफाकी एजेंसियों को तो वहां पे बड़ी कार्रवाई करनी चाहिए सर। जो आपने एक चार्जशीट जो पेश की है प्रोग्राम में, ये तो बहुत खतरनाक सूरत हाल है केपी की। जो बिल्कुल आपके सामने है, ये आप किसी से पूछे, उजरती कातिल कहां से आता है, स्मगलिंग गाड़ियां कहां से आती है, असला कहां से आता है, चर्च के ईरान के अड्डे कहां पर है, कहां से पूरे पाकिस्तान में स्मगलिंग क्या होगा सर, क्या होगा मंदू साहब, क्या होगा? आप समझते हैं कि अब आगे जाके क्या होगा? क्योंकि 15 दिन का टाइम दिया है। कुछ भी नहीं होगा। 5 साल इसी तनख्वाह पे काम करते रहेंगे, बढ़ के मारते रहेंगे, टाइम टाइम फिश फिश, कुछ भी नहीं होगा। सिर्फ लोगों को खुश करने के लिए, और वो जेल में इनका जो सरबराह बैठा उनको खुश करने के लिए। क्योंकि माजी में मुझे याद है इनका डिजिटल मीडिया का जो इंचार्ज इस्लामाबाद था, मेरे साथ शो में बैठा हुआ था, उसका नाम मैं भूल गया, वापस आ गया, जो मुस्लिम लीग नून में चला गया था। उसने कहा कि तर्जुमानों की मीटिंग इमरान खान साहब बुलाते थे और हमें बाकायदा हिदायत देते थे कि आप परखचे उड़ा लो अपोजिशन के। उस वक्त हम अपोजिशन में थे, आप परखचे उड़ा दो। तो ये परखचे उड़ाने की इनकी तरबियत उनको पहले से है, ये गुल गपाड़ी की, ये बदतमीजी। ख्वाजा साहब, मैं वाइंड अप की तरफ जा रहा हूं। बिल्कुल बिल्कुल, आप साथ ही रहेगा। ख्वाजा साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो कैपी और वफाक का मामला है, जैसे कि हम सिंध के भी मामले पे रोना रो रहे हैं कि जैसे कादर खान मंदूकल साहब ने एक तवील एक फहरिस्त भी बताया कि सिंध के साथ वही मसला है, मगर क्या सूबे के एक वजीर आला को ऐसी जबान इस्तेमाल करनी चाहिए? नहीं सर, वजीर आला का एक बहुत बड़ा ओहदा है। जिस तरह मैं आपको बताऊं ना, हम एक ईद मिलन के प्रोग्राम में गए थे जी, तो वो मरहूम जो साबरी था लड़का, अमजद साबरी, वो मेरा बड़ा दोस्त था और बड़ी कदर करता था जी। जब प्रोग्राम वो ईद का ख़त्म हुआ तो उन्होंने कहा कि सब टीवी चैनल था, उन्होंने कहा जितने शुरका हैं खड़े हो जाएं अपने अपने सोफों से और सारे डांस करें जी। तो मैं बैठा रहा, तो वो अमजद आके मुझे बड़ी जोर से जप्पी डाली, बोला सर 2 मिनट के लिए आ जाएं। मैंने कहा बेटा बात यह है कि मैं हाईकोर्ट का जज रहा हूँ, मेरा मनसब इसकी इजाजत नहीं देता कि मैं यहाँ खड़े होके, चाहे रिटायर हूँ, सारे जजों को रिप्रेजेंट करता हूँ, तो मैं यहाँ खड़े होके डांस नहीं कर सकता। आई रिफ्यूज, डिक्लाइंड। तो उससे मेरी बात मान ली। इसी तरह वो चीफ मिनिस्टर साहब है ना, तो चीफ मिनिस्टर साहब में और मजदूर लीडर की तकरीर में फर्क होना चाहिए। बिल्कुल, मरबूज लीडर जब खड़ा होता है, इलेक्शन से पहले जो आपने स्टेज पे खड़े होके जिस तरह से बात की, वो तो काबिल कबूल है, क्योंकि आपने अपने वोटर को मोटिवेट करना है। मगर अब अब आपको चीफ मिनिस्टर डिलीवर करना है जी। मगर जब वजीर आला के मनसब पे या प्राइम मिनिस्टर के मनसब पे या फिर पार्टी के सरबराह के मनसब पे बैठते हैं, तो आपके ज़बान बिहेव करना पड़ता है, आनी चाहिए, कुछ ऐसी बात होनी चाहिए जिससे जो है आने वाली नस्ल की जो है कम से कम ये काउंसलिंग हो कि हमारी पार्टी के अंदर ऐसे लोग भी मौजूद है जो अच्छी जबान इस्तेमाल करते हैं। साहब जी बिल्कुल, तो अच्छी जबान यानी रिस्पॉन्सिबल ओहदे पर आप बैठे हैं तो अपने ओहदे की इज्जत करें और उस हिसाब से उस प्रोटोकॉल से बोलें। मंगी साहब छा पिया सम्झो त इहो झड़ो वधंदो विफाक इन जे विच में केपी जे? ॾिसो ॻाल्हि इहा ई आहे त केपी के जो वज़ीर आला जहिड़े तरीक़े सां ज़बान इस्तेमालु करे पियो न, ॾिसो ॻाल्हि इहा ई आहे त मुंहिंजो सूबो आहे, मुंहिंजो सूबो 78% रेवेन्यू ॾिए पियो, उन खां अलावा गैस मुंहिंजो सूबो ॾिए थो, तेल मुंहिंजो सूबे ॾिए थो, कोयलो मुंहिंजे सूबे में आहे, बंदरगाह मुंहिंजे सूबे में, मूंखे रिटर्न में छा थो मिले? बिल्कुलु सभ खां उल्टो निज़ाम, दुनिया में मोटरवे जिते पोर्ट हुंदी आहे उतो ठहंदा आहिनि, असां वटि मोटरवे उतो थो ठहे जितां जबल आहिनि, पहाड़ आहिनि, यानी कि उनजे बदले में को मोटरवे ठहियो आहे पर कराची को मोटरवे न ॾेई सघिया। स्टैंड असांखे वठणु खपे, असांखे मिलणु खपे न, बिल्कुलु दाऊं असांखे करणु खपनि, रोज़गार असांखे मिलणु खपे। माना सम्झो वञे त सिंध ऐं बलोचिस्तान केपी ऐं पंजाब खां वधीक मज़लूम आहे, पर असां वटि ओड़ियूं रड़ियूं कुकू न आहिनि। सरबुलंद खान साहब वाइंड अप की तरफ जा रहा हूँ सर, वाक़ई ये कुछ बर्फ पिघलेगी या फिर गंडापुर के हाथ में जो डंडा है वो लेके जो चढ़ दौड़ेंगे वफाक की तरफ? पीडीएम टू अपोजिशन और तमाम रियासत को सोचना चाहिए कि पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर जेल में है। इस वक्त आवाम, पाकिस्तान की पूरी आवाम जो है इमरान खान को देख रही है और इमरान खान को चाहती है। इमरान खान ने वोट लिए, तमाम जमातों से ज्यादा वोट लिए, और ये बात हम कहेंगे तो आप कहेंगे हो सकता है ये कोई गलत बयानी कर रहा हो। IMF की रिपोर्ट पढ़ लें, उसमें ये वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि ऐसी जमात जिसके उम्मीदवार आजाद खड़े थे और उस जमात के उम्मीदवारों ने तमाम जमातों से ज्यादा वोट लिया। ये एक चार्जशीट है इन तमाम PDM 1 और 2 के खिलाफ, जो चीज हम 150 रुपए पे छोड़ के। बहुत शुक्रिया सरबुलंद खान साहब, आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। कादर खान मंदूकल साहब आपका बहुत शुक्रिया।
जस्टिस रिटायर ख्वाजा नवीद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अशफाक अहमद मंगी साहब, अमां जी वॾी महिरबानी। तय आहे त फ़ैसिले जी घड़ी अची वई आहे, पर फ़ैसिलो क़ौम खे करिणो पवंदो इन हुक्मराननि लाइ, ऐं ख़ासि तौर ते ये जेके जज साहिब आहिनि जेके हिन वक़्तु अदालतुनि में वेठा आहिनि, इन्हनि खे बि को न को अहिड़ो फ़ैसिलो करिणो पवंदो जंहिंसां मुल्क खे, अवाम खे फ़ाइदो रसी सघे। आफ़ताब मोगरी खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।